Bismillahirrahmanirrahim. In today's lecture we will discuss chapter number 4, that is application and uses of computer, और इसको हम up to e-commerce डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर के अंदर जो टॉपिक्स हम कवर करेंगे उनमें हमारे पास है यूज़ ऑफ कंप्यूटर इन बिजनेस, और बिजनेस की फर्दर फील्ड जो हैं मार्केटिंग, स्टॉक एक्सचेंज, बैंक्स, डिपार्टमेंटल स्टोर्स और ऑफिस ऑटोमेशन, उनमें कंप्यूटर्स की क्या एप्लीकेशन है वो हम देखेंगे। उसके बाद यूज़ ऑफ कंप्यूटर इन ई कॉमर्स के अंदर ई मेल, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, इलेक्ट्रॉनिक शॉपिंग, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग एंड टाइप्स ऑफ ई कॉमर्स, इसमें कंप्यूटर का क्या यूज़ है हम उसको देखेंगे। यूज़ ऑफ कंप्यूटर इन बिजनेस, बिजनेसमैन जो हैं वो अपने कस्टमर्स के साथ इंटरेक्ट करने के लिए कंप्यूटर का यूज़ करते हैं, और वो कस्टमर दुनिया के अंदर किसी भी प्लेस के ऊपर हो सकते हैं। मार्केटिंग, आपका कंप्यूटर जो है वो आपके प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग के अंदर यूज़ हो सकता है। उसके अलावा मार्केटिंग एप्लीकेशन जो हैं वो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं आपके प्रोडक्ट के बारे में, जिनको आप अपने कस्टमर्स तक डिलीवर करते हैं। सिमिलरली आपके प्रोडक्ट की जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, उसकी एडवर्टीज़मेंट किस तरीके से होनी है, और उसकी जो सेलिंग एक्टिविटीज़ हैं, ये सारे के सारे काम मैनेज करने के लिए आपका कंप्यूटर जो है वो यूज़ हो सकता है। उसके बाद स्टॉक एक्सचेंज है। स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आजकल जितनी भी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ हैं वो सारी की सारी इलेक्ट्रॉनिकली परफॉर्म हो रही हैं। इट मीन्स कि उसके अंदर जितना भी पेपर फ्लो पहले होता था वो पेपर फ्लो अब आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है। स्टॉक ब्रोकर्स क्या करते हैं, घर पे बैठ के ही डिफरेंट कंपनीज के जो शेयर्स हैं उनके बाइंग और सेलिंग रेट्स को कंपेयर करते हैं, और कंपेयर करने के बाद ऑनलाइन ही अपनी बिड्स को प्लेस कर देते हैं। बैंक्स, बैंक्स जो हैं वो हमें एटीएम की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, और एटीएम के थ्रू हम कैश को विड्रॉ भी करवा सकते हैं, और कुछ गिनी चुनी बैंक्स की एटीएम मशीन्स हैं जो हमें कैश को डिपॉजिट करवाने की फैसिलिटी भी देती हैं। अब उन एटीएम्स को कंट्रोल करने के लिए आपका कंप्यूटर यूज़ होता है। सिमिलरली बैंक्स के अंदर आपने ऑनलाइन फंड ट्रांसफ़र करने हैं तो उसके अंदर भी आपका कंप्यूटर जो है वो वाइडली यूज़ होता है। डिपार्टमेंटल स्टोर्स, डिपार्टमेंटल स्टोर्स के अंदर जितने भी प्राइस टैग्स हैं उन प्राइस टैग्स को रीड करने के लिए बारकोड रीडर यूज़ होता है। बारकोड रीडर क्या करता है, प्राइस टैग को रीड करता है, रीड करने के बाद आपके कंप्यूटर को फॉरवर्ड कर देगा, और उसके अकॉर्डिंगली जो भी बिलिंग प्रोसेस है उसकी स्पीड थोड़ी सी इन्हांस हो जाती है। सिमिलरली आपके डिपार्टमेंटल स्टोर्स के अंदर सिक्योरिटी को मैनेज करने के लिए वीडियो कैसेट रिकॉर्डर्स हम लगाते हैं, और वीडियो कैसेट रिकॉर्डर्स जो हैं वो कंप्यूटर के थ्रू कंट्रोल होते हैं। ऑफिस ऑटोमेशन, ऑफिस ऑटोमेशन आपका वो प्रोसेस है जिसके अंदर हम अपने ऑफिस के जो मैनुअल फंक्शंस हैं उनको हम कंप्यूटर की मदद से या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मदद से कैरी आउट करते हैं। और वो कौन कौन से फंक्शंस हो सकते हैं, उनमें सबसे पहले हमारे पास डिसीजन मेकिंग है, डाटा मैनिपुलेशन है, डॉक्यूमेंट हैंडलिंग है, कम्युनिकेशन है, और इंफॉर्मेशन स्टोरेज है। व्हाट काइंड ऑफ कंप्यूटराइज्ड सिस्टम्स आर यूज्ड इन एन ऑफिस, उसमें सबसे पहले हमारे पास डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम, उसमें है वर्ड प्रोसेसिंग। वर्ड प्रोसेसिंग आपका वो प्रोसेस होता है जिसके थ्रू आप लेटर्स, प्रपोजल्स, रिपोर्ट्स और ब्रोशर्स को प्रोड्यूस करते हैं। फिर हमारे पास आती है डेस्कटॉप पब्लिशिंग। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट को फोटोज़ और डिफरेंट ग्राफिक्स की मदद से अट्रैक्टिव बनाना है तो उसको बनाने का प्रोसेस जो है वो आपका डेस्कटॉप पब्लिशिंग कहलाता है। स्प्रेडशीट्स जो हैं ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, ये आपके रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। उसके अलावा डिफरेंट एक्सपेंसेस को कैलकुलेट करने के लिए यूज़ होते हैं, और आपके किसी भी बिजनेस के अंदर प्रॉफिट या लॉसेस को कैलकुलेट करने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। रेप्रोग्राफिक्स, आपने अगर अपने किसी भी डॉक्यूमेंट की मल्टीपल कॉपीज प्रोड्यूस करनी है तो वो प्रोसेस जो है वो आपका रेप्रोग्राफिक्स कहलाता है। इमेज प्रोसेसिंग क्या है, अगर आप अपने इमेज को स्कैन करते हैं या स्टोर करते हैं कंप्यूटर के अंदर तो वो प्रोसेस आपका इमेज प्रोसेसिंग कहलाता है। मैसेज हैंडलिंग सिस्टम, ये वो प्रोसेस है जिसके अंदर हम अपने मैसेजेस को या फिर डॉक्यूमेंट्स को सेंड या रिसीव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे अपने कस्टमर्स के पास, और उसके अंदर हम ईमेल को या फिर फैक्स को यूज़ करते हैं। ऑफिस सपोर्ट सिस्टम, अगर आपके वर्क ग्रुप के अंदर कोई एक्टिविटीज़ परफॉर्म हो रही हैं तो उन एक्टिविटीज़ के साथ कोऑर्डिनेट करने के लिए और उनको मैनेज करने के लिए आपका कंप्यूटर यूज़ होता है, और इसमें डिफरेंट टाइप्स के सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास टीम व्यूअर जो है वो एक सॉफ्टवेयर है जो इस मकसद के लिए इस्तेमाल होता है। ई कॉमर्स, ई कॉमर्स आपका वो प्रोसेस है जिसके अंदर कंप्यूटर नेटवर्क्स की मदद से डिफरेंट प्रोडक्ट्स की या सर्विसेज की हम बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं, या फिर उनकी मार्केटिंग परफॉर्म करते हैं। रोल ऑफ कंप्यूटर इन ई कॉमर्स, उसमें सबसे पहले हमारे पास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आती है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आपका वो प्रोसेस है जिसमें वीडियो कैमराज और माइक्रोफोन्स की मदद से हम कॉन्फ्रेंसिंग को परफॉर्म करते हैं।
یہ ٹیلی کانفرنسنگ کی ایک ایڈوانس فارم ہے، اور اس کے اندر ہم ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں جس میں آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ آپ ایک نارمل میٹنگ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ آپ کے جتنے بھی بزنس کے پروسیسز ہیں یا ان کے جتنے بھی پروسیجرز ہیں ان کو سپیڈ اپ کرنے کے اندر استعمال ہوتا ہے، اور اس کا رزلٹ ہمیں یہ ملتا ہے کہ اس سے آپ کی کافی کاسٹ کی بھی بچت ہوتی ہے اور ٹائم کی بھی بچت ہوتی ہے۔ ای میل، ای میل آپ کا وہ پروسیس ہے جس کے اندر ہم ڈفرینٹ میسیجز کو ڈفرینٹ کسٹمرز کے پاس سینڈ یا ریسیو کر سکتے ہیں، اور وہ میسیجز جو ہیں وہ آپ کے انوائسز کے فارمیٹ کے اندر ہو سکتے ہیں، یا پھر اسٹیٹس آف ڈفرینٹ آرڈرز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ کے پاس اگر آپ نے کوئی نیو آفر جو ہے وہ لگائی ہے وہ آپ کی کسٹمر تک ڈلیور کرنے کے لیے ای میل جو ہے وہ یوز ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی ایک ایڈوانس فارم ہے وائس میل۔ وائس میل آپ کا وہ سسٹم ہے جو آپ کی آواز کو کیپچر کرتا ہے، اس کو اسٹور کرتا ہے، اور پھر اس کو آپ کے ڈفرینٹ پرٹیکولر جو بھی پرسن ہوتا ہے اس تک ٹرانسمٹ کر دیتا ہے۔ الیکٹرانک بینکنگ، الیکٹرانک بینکنگ کو سائبر بینکنگ یا پھر آن لائن بینکنگ بھی ہم بول سکتے ہیں، اور یہ ہمیں انیبل کرتی ہے کہ ہم ریموٹ بینکنگ کو پرفارم کر سکیں۔ یہ ہمیں کچھ فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں جن میں ہمارے پاس آن لائن منی ٹرانسفر ہے، آپ نے چیکس کی کوئی کمپیوٹرائز پروسیسنگ پرفارم کروانی ہے، یا پھر آپ نے کریڈٹ کارڈ ٹرانزیکشن کرنی ہے تو وہ ہم الیکٹرانک بینکنگ کے تھرو کر سکتے ہیں۔ الیکٹرانک شاپنگ، اگر آپ گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ انٹرنیٹ کی مدد سے آن لائن شاپنگ جو ہے پرفارم کر سکتے ہیں۔ آن لائن شاپنگ پرفارم کرنے کے لیے کوئی پرٹیکولر جگہ یا کوئی ٹائم ریکوائرڈ نہیں ہوتا، آپ اپنی مرضی سے کسی بھی جگہ بیٹھ کے کسی بھی ٹائم آن لائن شاپنگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس میں موسٹلی جو آپ کی پیمنٹس ہوتی ہیں وہ کریڈٹ کارڈ کے تھرو ہوتی ہیں۔ ٹائپس آف ای کامرس، ٹائپس آف ای کامرس میں سب سے پہلے ہمارے پاس بزنس ٹو کنزیومر کامرس آتی ہے۔ اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جنرل پبلک کو ہم اپنے پروڈکٹس کی یا سروسز کی سیل کرتے ہیں، اور اس میں ہمارا جو کسٹمر یا کنزیومر ہے وہ ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کرتا ہے، اور وزٹ کرنے کے بعد آن لائن پروڈکٹس کی پرچیز کر سکتا ہے۔ اس کے بعد کنزیومر ٹو کنزیومر کامرس آتی ہے، اور یہ آن لائن آکشن کے تھرو دو ڈفرینٹ کنزیومرز کے درمیان ٹیکس پلیس ہوتی ہے۔ اس کے ایگزامپل میں سب سے پہلے ہمارے پاس OLX.com کے تھرو اگر ہم کوئی شاپنگ کر رہے ہیں تو وہ آپ کی کنزیومر ٹو کنزیومر کامرس کی ایک ایگزامپل ہے۔ بزنس ٹو بزنس کامرس جو ہے یہ دو ڈفرینٹ بزنسز کے درمیان ٹیک پلیس ہوتی ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک بزنس جو ہے وہ اپنی سروسز پرووائڈ کرتا ہے کسی دوسرے بزنس کو۔ فار ایگزامپل اگر ایک کمپنی جو ہے کسی دوسری کمپنی کی ایڈورٹیزمنٹ پرفارم کر رہی ہے تو یہ بزنس ٹو بزنس کامرس کی ایگزامپل ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک MCQ ہے، فالوئنگ انیبلز us to make documents attractive with the help of photos, artwork and graphical illustrations etc۔ آپشن اے میں ہمارے پاس ہے ورڈ پروسیسنگ، آپشن بی میں ہے ہمارے پاس امیج پروسیسنگ، آپشن سی میں ہمارے پاس ڈیسک ٹاپ پبلشنگ ہے، آپشن ڈی کے اندر نن آف دیز ہے۔ اس کوشچن کی اسٹیٹمنٹ میں دیکھیں تو اس کوشچن کی اسٹیٹمنٹ میں یہ پوچھا گیا ہے کہ ان میں سے وہ کون سی چیز ہے جو ڈاکومنٹس کو اٹریکٹیو بناتی ہے ود دا ہیلپ آف فوٹوز، آرٹ ورک اینڈ گرافیکل السٹریشنس۔ تو اس میں ہمارے پاس جو کریکٹ آنسر ہے وہ ڈیسک ٹاپ پبلشنگ ہے، کیونکہ ڈیسک ٹاپ پبلشنگ ہی وہ پروسیس ہوتا ہے جس کے اندر ہم ڈاکومنٹس کے اندر ڈفرینٹ ٹائپس آف فوٹوز، آرٹ ورکس اور گرافیکل السٹریشنس کو یوز کرتے ہیں، اور ہمارا ڈاکومنٹ جو ہے وہ اٹریکٹیو بن جاتا ہے۔ ورڈ پروسیسنگ جو ہے، ورڈ پروسیسنگ آپ کا وہ پروسیس ہوتا ہے جس کے اندر ہم ڈفرینٹ ٹائپس آف لیٹرز اور میموز جو ہیں ان کو بناتے ہیں، جبکہ امیج پروسیسنگ آپ کا وہ پروسیس ہے جس کے اندر ہم اپنے امیجز کو سکین کرتے ہیں اور ان کو اسٹور کرتے ہیں۔ نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، وچ آف دا فالوئنگ ڈیوائسز از یوز ان ڈپارٹمنٹل اسٹورز۔ آپشن اے میں ہے ہمارے پاس MICR، آپشن بی میں ہے بار کوڈ ریڈر، آپشن سی میں پرنٹر ہے، آپشن ڈی کے اندر بوتھ بی اینڈ سی ہے۔ کوشچن کی اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں تو کوشچن کی اسٹیٹمنٹ میں پوچھا گیا ہے کہ وہ کون سا ڈیوائس ہے، یہ ڈیوائسز ہیں جو کہ ڈپارٹمنٹل اسٹورز کے اندر استعمال ہوتے ہیں۔ تو اس میں جو کریکٹ آنسر ہے ہمارے پاس بوتھ بی اینڈ سی ہے، کیونکہ اس میں بار کوڈ ریڈر جو ہے وہ بار کوڈ کو ریڈ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے، اور پرنٹر جو ہے وہ آپ کی انوائسز کو پرنٹ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے۔ MICR آپ کا وہ ڈیوائس ہے جو بینکس کے اندر ڈفرینٹ ٹائپس آف چیکس جو ہوتے ہیں ان کو ویریفائی کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ MCQ ہے ہمارے پاس، MICR اسٹینڈس فار، آپشن اے میں ہے میجک ان کریکٹر ریڈو، آپشن بی میں میگنیٹک انک کریکٹر ریکارڈر، آپشن سی کے اندر ہے میگنیٹک انک کریکٹر ریڈر، آپشن ڈی کے اندر ہے میجیکل انک کریکٹر ریڈر۔ تو اس میں کریکٹ آنسر جو ہے ہمارے پاس میگنیٹک انک کریکٹر ریڈر ہے۔
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अ वर्ड प्रोसेसर कैन बी यूज टू, ऑप्शन ए में है राइट टेक्स्ट, ऑप्शन बी के अंदर है एडिट टेक्स्ट, ऑप्शन सी के अंदर है प्रिंट टेक्स्ट, ऑप्शन डी के अंदर है ऑल ऑफ दिस। क्वेश्चन की स्टेटमेंट को देखें तो क्वेश्चन की स्टेटमेंट में है अ वर्ड प्रोसेसर कैन बी यूज टू, कि एक वर्ड प्रोसेसर जो है वो किन किन मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकता है। तो इसमें आंसर जो है वो हमारा ऑल ऑफ दीज है, क्योंकि वर्ड प्रोसेसिंग वो प्रोसेस होता है जिसके अंदर हम डॉक्यूमेंट्स को राइट करते हैं, उनको एडिट करते हैं या फिर उनको प्रिंट करते हैं, और वो जिस सॉफ्टवेयर की मदद से किए जाते हैं वो वर्ड प्रोसेसर्स कहलाते हैं। तो हम वर्ड प्रोसेसर के थ्रू राइट डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट को राइट भी कर सकते हैं, उसको एडिट भी कर सकते हैं और उसको प्रिंट भी कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर ख़त्म होता है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।